चाहे जितना अल्लाह ने दिया हो, चाहे जितना अल्लाह ने नवाजा हो, कभी आदमी को 11वीं चीज बेकार नहीं बैठना चाहिए। जी, सही। फारसी में एक मसल, वो उर्दू में है, फारसी कह रहा हूँ, बेकार मबाश कुछ न कुछ किया कर। सही बात। तो आपको ठीक है कि बाप दादा इतना छोड़ के गए हैं जी कि आप आराम से 7 पुश्तें आपकी खा सकती हैं, लेकिन कुछ न कुछ करते रहो। तो इंसान को जो बर्बाद करने वाली चीजों में से एक चीज ये है, क्या? बेकार पड़े रहे। लिहाजा 11वीं चीज ये है कि आदमी को अपने आप को कोई काम करना चाहिए अपनी जिंदगी में। काम करते रहना चाहिए। बेकारी को अपना जो है वो वतीरा नहीं बनाना चाहिए। बिल्कुल। 12वीं चीज जो है जी, हमेशा जो है वो फैसला सही करो। जी, ये चीजें अगर हम लोग यकजा कर लेते हैं इंशाअल्लाह धीरे धीरे, एक साथ तो नहीं होगा। जी जी बिल्कुल। देखिए, जैसे एक बात मैं कह दूं कि हमने आसानी से गिना दिया, नोट करके ले आए, आपने सुन लिया, इतनी आसानी से होने वाला भी नहीं है। जैसे जिस्म बीमार होता है वैसे रूहों को भी बीमारियां लगती हैं। जैसे जिस्म को कोई एंटीबायोटिक है 3 दिन खाना है, कोई एंटीबायोटिक है 5 दिन खाना है, कोई ऐसा मरज है कि जिसके लिए डॉक्टर कहता है 11 महीने खाना है, साल भर खाना है। कुछ ऐसी बीमारियां हैं कि साहब शुगर हो गई, अब जिंदगी भर खाना है। तो ऐसा नहीं है कि एक तकरीर सुन ली और हो गया। इस पर रिहर्सल की जरूरत है और बार बार जो है इन चीजों को दोहराने की जरूरत है। इसीलिए शायद इस्लाम ने मुहासिबा रखा है कि इंसान अपना मुहासिबा करे। हासिबु क़ब्ल अन तुहासिबु, अपना हिसाब खुद करो कब्ल इसके कि तुम्हारा हिसाब कोई और करे किया जाए। तो मुहासबा रोज का रोज अपना, ये भी इंसान को जो है वो एक खुशहाल जिंदगी की तरफ ले जाने में मुआविन और मददगार होता है। बहुत अच्छे आपने एग्जाम्पल्स दिए हैं और बहुत अच्छे से ये समझ भी आया है और उम्मीद है हमारे नाजरीन को भी बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अब अगला सवाल भी इसी हवाले से मैं करना चाहूंगी आगा कि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम का क्या नजरिया है इस ये जो मैंने आपको भी 10-12 चीजें गिनाई ना जी, तकरीबन इसमें बहुत सी चीजें वो थी कि जिसके पीछे रिवायत मासूमीन के हवाले से, जिनके पीछे अहादीस थी। जी जी। तो मेरे ख्याल में शायद इस सवाल का जवाब उसी जवाब में जो 10-12 गिनाए हैं कहीं ना कहीं आ सकता है। जी जी बिल्कुल। अच्छा, आपने ये जो नुकात बताए थे उसमें एक नुक्ता आपका ये भी था कि इंसान अपनी जिंदगी से राजी रहे। हाँ, और इसी सिलसिले में मेरा ये सवाल भी है कि इंसान, लोगों का कहना है और अक्सर खुद भी जहन में आता है कि अगर मसलन मेरे पास पैसे नहीं हैं, मेरी ज़िंदगी बड़ी मुश्किलात में गुजर रही है, लेकिन हम अपनी ज़िंदगी से राज़ी हैं, लेकिन इसका दूसरा नुकसान ये है कि फिर हम अपनी जिंदगी में कोई स्ट्रगल नहीं करेंगे कि हमारे पास जो है हम खुश रहें। मैंने जो 11वीं 12वीं जगह पे क्या कहा कि कुछ भी हो आदमी को बेकार नहीं होना चाहिए, कुछ न कुछ करते रहना चाहिए। देखिए, मैं एक चीज आपकी खिदमत में अर्ज करूं जी कि बच्चे को भी बगैर रोए हुए माँ दूध नहीं देती जबकि दूध मौजूद है। जब तुम रोगे तब दिया जाएगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो आप मेहनत छोड़ दीजिए, मेहनत करते रहिए, बगैर मेहनत के नहीं मिल रहा है। मगर ये जहन में रहे कि मेहनत के बावजूद भी कोई गारंटी नहीं है, इसलिए कि मुदब्बिर वो है। तो आदमी को अपनी मेहनत करते रहना चाहिए। खुशहाल वो राजी रहने का मतलब ये नहीं है कि बस साहब जो है वो हमारे पास जितना है उसमें खुश है ना। आप मेहनत करते रहिए, जितना मिले उतने में खुश रहिए। ये नहीं कि साहब हमने इतनी मेहनत कर डाली, बताओ यार जो है वो हमारा इतना नहीं, वो जितना है अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र करे और साथ ही साथ कोशिश करता रहे। जी। अच्छा, अगर माशरे में कोई ऐसा इंसान है जो बहुत ज्यादा गमज़दा है और हम कैपेबल हैं कि हम उसकी परेशानी को दूर कर सकते हैं, उसकी ज़िंदगी में खुशियाँ ला सकते हैं, तो क्या ऐसा करना इबादत से भी अफजल है? क्योंकि बाज़ रिवायात में ऐसा भी मिलता है। तमाम इबादतों में अफजल है, तमाम इबादतों में अफजल है। किसी का चुनांचे रिवायत है कि अफदलुल अमाल बअदस्सलाह इदखालुस सुरूर फी क़ल्बिल मोमिन। नमाज के बाद अगर सबसे अहम अमल कोई है तो किसी मोमिन को खुश कर देना। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर तो बाकायदा मजलिसे में आजकल पढ़ रहा हूँ, हदीस है पैगंबर की कि खसलतान लैसा फौक़हुमा मिनल बिर्र शैउन। 2 खसलतें ऐसी हैं कि जिसके ऊपर कोई नेकी का तसव्वुर ही नहीं हो सकता। नंबर 1 अल ईमान बिल्लाह, खुदा पर ईमान। 2 व नफ़उ लिइबादिल्लाह, अल्लाह के बंदों को
فائدہ پہنچا. اسی کے برعکس فرمایا وخصلتان لیس فوقہما من الشر شیء. دو خصلتیں ہیں کہ جس سے اوپر کوئی برائی ہے ہی نہیں. نمبر 1 الشرک باللہ، 2 والضر لعباد اللہ، اللہ کے بندوں کو نقصان پہنچانا. تو کسی بندے مومن کو مدد کرنا یا اس کی زندگی میں خوشیاں ڈال دینا، یہ سارے اعمال سے افضل ہے. اچھا، یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر ہمارے پاس ہماری ایسی فائنینشلی کنڈیشن نہیں کہ ہم پیسوں سے مثلا اس کی مدد کر پائیں. بعض وقت ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمارے الفاظ بھی دوسروں کی زندگی میں تسکین کا سبب ہو سکتے ہیں. بالکل، بے شک آسان. تو ہمارے امکان میں جو بھی ہے جیسے اس کے لیے ہے صلہ رحم میں ایک بات آتی ہے نا کہ آدمی کو جو ہے وہ عزیزوں رشتہ داروں سے صلہ رحم کرنا چاہیے. وہاں بھی یہ جملہ ہے کہ صلوا ارحامکم ولو بالسلام. اپنے صلہ رحم کرو چاہے ایک سلام ہی کیوں نہ ہو، ایک ٹیلی فون ہی. اکثر یہ دیکھا گیا ہے، اکثر یہ ہمارے یہاں ابھی بیچاروں کا انتقال ہوا، خدا ان کو غریق رحمت کرے. ایک بزرگوار تھے ہمارے خاندان ہی میں، ان کو بڑا شوق تھا زلجنا کے لیے گھوڑا پالنے کا. اچھا. تو اس گاؤں میں ہم لوگ رہتے نہیں، دوسرے گاؤں میں ہیں، لیکن عام وام کے زمانے میں باغات ہیں تو وہاں چلے جاتے. اتفاق سے گرمی کا زمانہ تھا، یہ مئی جون کا، تو ہم وہیں تھے. اتنے میں خبر آئی کہ صاحب غلام عسکری صاحب بابو خان کا گھوڑا مر گیا. اچھا. میں ان کے پاس پہنچ گیا، وہ بیچارے فریاد کر رہے تھے اور وہ گھوڑے کو دیکھ کے ایسا رو رہے جیسے بیٹا مر گیا. اب جاؤ، اب تمہارے بعد میرے یہاں زندگی میں گھوڑا نہیں آئے گا، یہ ہوگا. وہ بیچارے اپنا. میں وہاں گیا تو تعزیت اس طرح وہ رو ہی رہے ہیں کہ گھوڑے کے مرنے پر بھی تعزیت کرنی پڑی. تو میں نے کہا کیا چچا آپ بھی کیسی فریاد کر رہے ہیں؟ ارے یہ تو گھوڑا تھا. آدمی کی اولاد مر جاتی ہے تو کیا آدمی کے بیٹا نہیں ہوتا دوبارہ؟ وہ یوں رکے، کل آئے گا دوسرا گھوڑا، کل آئے گا. تو کبھی کبھی آدمی کی زبان جو ہے وہ بہت زیادہ کارگر ہو جاتی ہے. جی بے شک. انگلش میں کوٹ بھی ہے کہ ورڈز کین میک یو، ورڈز کین بریک یو. آپ کو بنا بھی سکتے ہیں اور آپ کو توڑ بھی سکتے ہیں. بگاڑ اس لیے سکتا ہے کہ روایت میں ہے کہ تیر سے زیادہ سخت زخم ہوتا ہے زبان کا. جی بے شک. اچھا، اگلا سوال آقا میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گی کہ اگر اللہ نے کسی کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے تو سب سے بہترین طریقہ کیا ہے جس سے کہ اللہ کی شکر گزاری کی جا سکے؟ شکر کا جو مفہوم بتایا گیا ہے وہ یہ ہے، وہ تو قرآن میں آیتیں ہیں، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکریہ ادا کرو. شکر کہتے کس کو ہے؟ تو کہتے ہیں کہ اجتناب المحارم. سب سے بڑا شکر یہ ہے خدا کا کہ اس کی نعمتوں کو پانے کے بعد گناہ کی طرف مت جاؤ. اپنے آپ کو سنبھال کے رکھو، یہ خود ایک شکریہ ہے. اس نعمت کا صحیح استعمال خود یہ ایک شکریہ ہے. ایک روایت میں یہ ملتا ہے، امام علیہ السلام نے جیسا کہ فرمایا اور آپ نے بھی اپنے نقطے میں بیان کیا کہ بہترین تفریح کار ہے، یعنی کام کرنا انسان کا. لیکن آج کے زمانے میں بہت سے لوگ یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ کام کرنا تو ہماری مجبوری ہے، کام کرنے سے خوشحالی نہیں آتی ہے. اگر پیٹ کی روٹی نہ کھانی ہو تو ہم کمائیں نہ، ہم کام نہ کریں. تو اس کے ذریعے انسان کیسے خوش رہے؟ دیکھیے ایک بات بتائیں، کام کرنے سے، اب آپ چاہے کہتی ہوں لیکن ہم لوگ تو ہاسٹل میں رہے ہیں نا، کام کرنے سے جو خوشی ملتی ہے اس کو آدمی بیان نہیں کر سکتا. بقیہ کام چھوڑیے، ہم لوگ مدرسہ نازمیہ میں تھے تو وہاں دوپہر کا کھانا اور رات کا کھانا مل جاتا تھا. صبح کا ناشتہ یا تو آپ جو ہے وہ ہوٹل میں جائیے، سمجھ گئے آپ، وہ دیکھا ہوگا آپ نے اکبری گیٹ کے سامنے جو گولڈن ٹی ہے اس کے بغل میں ایک جو باری کا ہوٹل تھا، تو اکثر لوگ جو ہے وہاں ناشتہ، کچھ وہ لوگ تھے جو خود ناشتہ پکاتے تھے، بناتے تھے. آج تک یہ کہ جب اپنا بنایا ہوا، وہ چاہے اس میں نمک زیادہ ہو، چاہے اس میں مرچیں زیادہ ہو، اچھا لگتا تھا. آج بیوی آپ کی کہیں گن اس سے اچھا بنا دے گی، اتنا مزہ نہیں آتا. تو اپنی محنت کا کھانا اس کا لطف الگ ہے، اس کا لطف الگ ہے. اب وہ بہت کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جنہیں اگر ایسا لگتا ہے تو وہ استثناء میں ان کا لگنے کو تو اس کے تو ہم ذمہ دار نہیں ہو سکتے، لیکن ہم کو اپنا تجربہ یہ ہے کہ اپنی محنت کا کھانے میں زیادہ